अस्सलाम वालेकुम। 10th क्लास मुताले पाकिस्तान सबक नंबर 3 हम कर रहे हैं, सबक नंबर 4। ठीक है, उसका हम कर रहे हैं पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का मकसद। क्यों हमें जरूरत क्यों पेश आई कि हम खारजा पॉलिसीज बनाएं। खारजा पॉलिसी से मुराद किसी मुल्क की दूसरी ममालिक के साथ ताल्लुकात की हिकमत अमली। क्या आपने उनके साथ कैसे ताल्लुकात कायम रखने हैं, क्या पॉलिसीज होगी, क्या आप उनके लिए करोगे, वो आपके लिए क्या करेंगे। इसे अंडरलाइन करो या फिर ये शॉर्ट क्वेश्चन है, खारजा पॉलिसी से क्या मुराद है। इससे मुराद वो रवैया है जिसके तहत कोई मुल्क अपना कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ की खातिर बाकी रियासत और ममालिक के साथ ताल्लुकात कायम करता है। आप क्यों किसी के साथ ताल्लुकात कायम कर रहे हो, किसी मुल्क के साथ, क्या आपकी क्या कहते हैं वजह होगी, ये सारा कुछ इसी में होगा। यहाँ तक ताल्लुकात कायम करता है, डिफाइन है। असरे हाजिर, आज के दौर में कोई भी रियासत तन्हा रहते हुए अपनी तमाम जरूरियात पूरी नहीं कर सकती। कोई भी ऐसा मुल्क अकेला अपनी सारी जरूरतें पूरी नहीं कर सकता। उसे किसी ना किसी मुल्क से कोई ना कोई काम तो होता है। घर है वो भी बगैर हमसायों के वो भी सरवाइव नहीं कर सकता। ठीक है, ऐसे ही मुल्क है, मुल्क को भी जरूरत है। हर छोटे बड़े मुल्क को अपनी माशरती, सनती और दिफाई जरूरत की तकमील के लिए अक़वाम आलम से ताल्लुकात कायम करना पड़ता है। ठीक है, जरूरत है हमारी। हर मुल्क अपनी खारजा पॉलिसी में अपने मुफाद के तहफ़्फ़ुज़ की बुनियाद पर तरजीहात का ताउन करता है। हर एक ये सोचता है कि मुझे इससे क्या फायदा हो रहा है, ठीक है, मेरा इससे किस तरह तहफ़्फ़ुज़ भी होगा और फायदा भी होगा। फिर इन्हीं तरजीहात के मुताबिक अक़वाम आलम से अपना रिश्ता इस्तवार करता है। वो तरजीह होती है कि मुझे इससे ये चाहिए, ये मेरी तरजीह है, उसकी बेस पे वो क्या करता है, बाकी ममालिक से अपना रिश्ता बनाता है। पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी भी बाकी रियासतों की तरह कौमी जरूरत के पेश नजर ही बनाई गई है। हमें भी जरूरत थी इसलिए हमने भी बना ली। पाकिस्तान के अवाम तेजी से तरक्की करती हुई दुनिया में अपने वसाइल के इस्तेमाल और अक़वाम आलम के ताउन से अपने इक़्तिदार आला का तहफ़्फ़ुज़। पाकिस्तान की अवाम जो है तेजी से तरक्की कर रही है। ठीक है, उसके अलावा उन्होंने कहा है कि दुनिया में अपने वसाइल जो उनके पास है उसको इस्तेमाल करके अक़वाम आलम से ताल्लुकात ताउन करके उनसे अच्छे ताल्लुकात बनाए हुए हैं। ठीक है, इसमें ताउन से उन्होंने अपने इक़्तिदार आला कौन है, इक़्तिदार आला, सबसे बड़ा इक़्तिदार किसके पास है, सबसे बड़ी हुकूमत किसकी है, अल्लाह ताला की। इक़्तिदार आला कौन है, अल्लाह ताला। तो हमें तहफ़्फ़ुज़ करना चाहिए इक़्तिदार आला का, कौम की सलामती का, कौम की सलामती का, उनकी खुशहाली का, उनकी इक़्तिदार के तहफ़्फ़ुज़ का, उनकी जो कदरें हैं, उनके इक़्तिदार हैं, उसका तहफ़्फ़ुज़ किया जाए, और सकाफ़ती इक़्तिदार और माशी खुशहाली। पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के अहम मकसद दर्ज झेल हैं। इतनी समझ आ गई हमने क्यों किया। हमें जरूरत है, हमने भी दूसरों से, हम उन्हें जो हमारे पास है हम उन्हें प्रोवाइड कर सकते हैं, और जो उनके पास है हमें वो उनसे चाहिए। तो ये लेन देन का ताल्लुक है। ठीक है, पहले तो सबसे पहले नजरिया पाकिस्तान का तहफ़्फ़ुज़। उसका तहफ़्फ़ुज़ करने से पहले तुम लोग ये समझो नजरिया पाकिस्तान क्या है। एक ऐसा नजरिया जिसमें तुम लोगों ने एक अलग रियासत हासिल की है, नजरिया इस्लाम। आपने कहा कि हम दो कौमें हैं, एक दूसरे से बिल्कुल जुदा है, हम कैसे इकट्ठी रहे। ये लोग जिस गाय की पूजा करते हैं हम उसका गोश्त खाते हैं, हम नहीं इकट्ठे रह सकते। ये दो कौमी नजरिया था जिसकी बेस पे तुम लोगों ने अपने लिए अलग वतन हासिल किया। पाकिस्तान इस्लामी नजरिए की बुनियाद पे कायम होने वाला पहला इस्लाम वाहिद। दुनिया में कोई भी ऐसा इस्लामी मुल्क नहीं है बेटे जो इस्लाम के नाम पे बना हो। पाकिस्तान वाहिद मुल्क है। बरे सगीर पाको हिंद, बरे सगीर वो जब पाकिस्तान और हिंदुस्तान इकट्ठा था, पाको हिंद के मुसलमानों ने ये खित्ता इसलिए हासिल किया कि वो अपनी खित्ता, ये जो हमारे पास है पाकिस्तान का टुकड़ा, ये खित्ता हमने इसलिए हासिल किया कि हम अपनी जिंदगियां कुरान और सुन्नत के मुताबिक गुजार सके। कुरान और सुन्नत क्या है, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म। हम अपनी जिंदगी आज भी वैसे ही गुजार रहे हैं।
ٹھیک ہے, انسان بھٹک جاتے ہیں, لیکن ہم ویسے تہوار مناتے ہیں, ہماری اذان ہوتی ہے, ہر چیز ہماری کیا کہتے ہیں, ویسے رمضان کا مہینہ آتا ہے, ہر مہینہ یہ ہمیں بتایا گیا ہے کہ آپ نے ایسے جینا ہے, ایسے کرنا ہے. خارجہ پالیسی کے ذریعے نظریہ پاکستان کا تحفظ اسی اقدار کی اہم ہے جس اقدار کی جیوگرافی حدود کا تحفظ ضروری ہے. جیوگرافی حدود, آپ کی حدود, آپ کی باؤنڈریز, اس کا بھی تحفظ کر رہے ہو نا. آپ کی آرمی کھڑی ہے, اسے پروٹیکٹ کر رہی ہے, لڑ رہی ہے وہاں پہ. ایسے ہی بیٹے نظریے آپ نے اپنے تحفظ کیا, کیا کہتے ہیں, اسلام کا پہلے کیا اور پھر اس کا کیا. خارجہ پالیسی میں نظریہ پاکستان کے تحفظ کو نمایاں جگہ دی گئی ہے. خارجہ پالیسی جب ہم نے بنائی تو ہم نے نظریہ پاکستان کو ایک امپورٹنس دی, سب سے اوپر اسی کو رکھا. خارجہ پالیسی کے ذریعے برادران اسلامی ممالک کے ساتھ تعاون کو فروغ دینے کے, اسلامک ہے ہمارا نظریہ, اسلام ہے, تو ہم نے اسلامک ممالک کے ساتھ تعاون کر کے ان کے ساتھ تعلقات اپنے بنائے ہوئے ہیں. وہ ملک جو اسلامک ہیں, جن میں مسلمان رہتے ہیں, جن کا دین اسلام ہے, ان کے ساتھ ہم نے تعلقات قائم کیے ہوئے ہیں, اچھے تعلقات بنائے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہم سب کا دین ایک ہے, اسی لیے ہم نے معاہدے کیے. اس کے علاوہ ہمارے معاشی, سیاسی, ثقافتی سرگرمیوں کو بھی فروغ ملے گا. آپ کی معاشی, آپ کی ثقافتی, جیسے یہاں پہ کوئی بھی ایونٹ ہو, پاکستان میں میلے لگتے ہیں, بہت بڑے بڑے میلے لگتے ہیں سال میں ایک دفعہ, تو باہر والے کنٹریز میں سے آپ انہیں انوائٹ کرتے ہو, آتے ہیں, آ کے دیکھتے ہیں کہ یہ پاکستان کی تہذیب ہے, ثقافت ہے, انہیں اچھا لگتا ہے. پنجاب, سندھ, سرحد, بلوچستان, ان کے لباس, ان کا رہن سہن, ان کا کھانا, ان کی اپنی رسومات, ان کے کیا کہتے ہیں, کیا کڑھائی, سلائی, بنائی, برتن, تعلیم, زبان, ہر چیز. دنیا سے لوگ آتے ہیں تو سراہتے ہیں اس چیز کو, بڑا پسند کرتے ہیں. ٹھیک ہے, دنیا بھر میں ان چیزوں کو پسند کیا جاتا ہے. اس کے علاوہ داخلہ پالیسی کے ذریعے آپ خارجہ پالیسی بھی, داخلہ پالیسی, داخلہ کہ آپ کے ساتھ کوئی ملک آپ کے ملک میں آ رہا ہے تو اس کے ساتھ آپ نے کیا پالیسیز بنائی ہے, اور خارجہ جو آپ کے ملک, آپ جہاں جا رہے ہو, آپ نے ان کے ساتھ کیسے بنائی ہے. داخلہ اور خارجہ, یہ تحفظ, ان کا تحفظ بھی بہت ضروری ہے. اب قومی تحفظ اور سلامتی, پہلے تو ہم نے کیا کیا, نظریے کو تحفظ دلایا. اب قوم کا تحفظ بھی تو ہمارا فرض ہے. تو اس کا مقصد, پاکستان کی خارجہ پالیسی کا بنیادی مقصد قومی سلامتی کا تحفظ ہے, قوم کا. اس لیے قومی مفادات کا تقاضا ہے کہ پاکستان کے اقتدار اعلیٰ اور جغرافی اور نظریاتی حدود کا تحفظ کیا جائے. اقتدار اعلیٰ کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. اور جیوگرافی حدود, جو آپ کی باؤنڈریز ہے, جو باقی ملک کے ساتھ ملی ہوئی ہیں. قومی سلامتی کے خلاف اٹھنے والا ہر قدم روکا جائے. جیسے ہی کوئی ملک ہماری طرف بری آنکھ سے دیکھتا ہے, میلی آنکھ سے دیکھتا ہے, ہم فوراً اسے روک دیتے ہیں, وہیں پہ روک دیتے ہیں. پاکستان کی حفاظت کی جائے. قومی سلامتی کے تحفظ اور بقا مطلب ہمیشہ رہنے کے لیے, ان کے بقا کی خاطر اندرونی طور پر ملک میں یکجہتی ایک ہو جائیں, ہم مل جائیں, ہم سب ایک ہو جائیں گے. ہم لوگوں کی آپس میں جتنی بھی رنجشیں ہیں بچے, لیکن جب دوسرے ملک سے جنگ کی بات آئے تو ہم ساری قوم ایک ہو گئی تھی. ہم بھول گئے تھے سندھی, پنجابی اور پٹھانی کا فرق بھول کے ہم ایک ہو گئے تھے. ہر کوئی اب جیسے سیلاب آیا ہوا ہے, جس کو جیسے موقع مل رہا ہے, ہر کوئی ایک دوسرے کی مدد کر رہا ہے. ٹھیک ہے, لوگ اگر ان کے پاس پناہ گاہ ہے تو انہیں پناہ دے رہے ہیں ایسے لوگوں کو جن کا گھر بار تباہ ہو گیا ہے. اگر کوئی ساتھ رکھتا ہے تو بیٹے ان لوگوں کے لیے کھانا پہنچا رہا ہے, وہ یہ نہیں دیکھتا کہ اس کا تعلق میرے سے ہے یا نہیں ہے, میرے صوبے سے. تو ہمیں یکجہتی کرنی ہوگی. استحکام کے ساتھ بیرونی دنیا کے ساتھ قریبی تعلقات کی بھی ضرورت ہے. دیکھو ہمیں کتنی ضرورت ہے باقی ممالک کی. ہمارے کتنے سارے لوگ ہیں جو وہاں پڑھنے جاتے ہیں, وہاں پہ جابس کے لیے جاتے ہیں, اور بھی بہت سارے مقصد ہوتے ہیں. تو اس لیے اچھے تعلقات ہونا ضروری ہے. اگر ہم ان سے برا تعلق رکھیں گے تو ہم جا سکیں گے وہاں پہ؟ کبھی بھی نہیں. پاکستان کے قیام کے بعد ہر محاذ پر ایران, چین, سعودیہ اور باقی ممالک نے پاکستان کا بھرپور ساتھ دیا. ان سارے ملکوں نے پاکستان کا ہمیشہ ساتھ دیا ہے. یہ پاکستان کی کامیاب خارجہ پالیسی کا نتیجہ ہے. اب پاکستان سرحدوں کی حفاظت
अंदरूनी सलामती, मुल्क के अंदर की सलामती, इक़्तिदार आला का तहफ़्फ़ुज़, ये सारी खातिर अक़वाम आलम से खुशगवार ताल्लुकात के क़याम की वजह से हैं। हमने उनसे अच्छे ताल्लुकात बनाए हुए हैं, ठीक है, अच्छे ताल्लुकात होंगे, वो हमें कुछ नहीं कहेंगे, हम उन्हें नहीं कहेंगे, अमन होगा, सुकून होगा। इन सब का बुनियादी मकाम हासिल है, इन सबको खारजा पॉलिसी में एक खास मुकाम हासिल है। ये आज के लिए दो काफी है, कल हम सकाफत का फरोग और माशी तरक्की करेंगे। आज के लिए इतना काफी है। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज।